बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आर या पार वाली सिचुएशन बन चुकी है। ईरान ने पहली मर्तबा ऐसे खौफनाक मिसाइल जो हैं वो सामने पेश कर दिए हैं कि जिसके बाद अमेरिका के होश उड़ चुके हैं और जंगी माहौल इस वक्त बन चुका है। ईरान के आर्मी चीफ ने बड़ा ऐलान किया है, जबकि दूसरी तरफ अमेरिका के भी नए जो F-35 जंगी तैयारे हैं उनकी नई खेप और बड़ी तादाद में ये भी पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, ईरान का जो नया मिसाइल है, एक नए मिसाइल सिटी का जिसका नकाब हटाया गया, उसमें खुर्मशहर 4 और उसके अलावा जो कासिम बसीर मिसाइल्स हैं, इनकी रेंज जो है उसने अमेरिका को परेशान करके रख दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात मशरक़ वस्ता में एक खौफनाक जंग, बल्कि यूँ समझ लीजिए कि तीसरी आलमी जंग की जानिब बढ़ रहे हैं। और इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है उसमें अमेरिका जो है वो उस चादर से जान छुड़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चादर जो है वो जान नहीं छोड़ रही। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरह से कोई रास्ता निकाल के यहाँ से अपने जंगी बहरी बेड़े को वापस लेके जाए, लेकिन इस वक्त इसराइल जो है वो अपने भी सारे मोरे उन्होंने दौड़ा रखे हैं कि किसी तरीके से ईरान के ख़िलाफ़ अटैक ज़रूर हो, ख़ास तौर पे ईरान की जो बैलिस्टिक मिसाइल तनसीबात हैं उनको तबाह किया जाए, क्योंकि जो ईरान के मिसाइल हैं वो ईरान के एटमी प्रोग्राम से ज़्यादा खौफनाक इस वक्त नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, ईरान के जानिब से आज एक नए मिसाइल शहर का जो है वो नकाब हटाया गया है, जिसमें जो उनके आर्मी चीफ हैं जनरल अब्दुर्रहीम मुसवी, उन्होंने उसका दौरा किया और दौरा करने के दौरान उन्होंने वहाँ पे मौजूद जो खुर्मशहर मिसाइल्स हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो जाहिर की है। नाज़रीन, ये बड़े खौफनाक किस्म के बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जो कि 500 के करीब, यानी जो 12 रोज़ा जंग हुई थी उसमें उन्होंने ईरान ने चलाए थे और अब उन्होंने कहा जी हमारे पास ये तादाद बढ़ चुकी है। ईरान के आर्मी चीफ ने कहा है कि उस 12 रोज़ा जंग के बाद हमारी अब जंगी हिकमत अमली जो है वो तब्दील हो चुकी है। अब हमने ऑफेंसिव डिफेंस करने का फैसला किया, यानी हम डिफेंस भी करेंगे और अटैक भी करेंगे। सिर्फ डिफेंस हम नहीं करेंगे बल्कि हम पेशगी हमला भी कर सकते हैं। और नाज़रीन, ये जो खुर्मशहर बैलिस्टिक मिसाइल है इनकी तादाद 30,000 के करीब है जो ईरान के पास इस वक्त मौजूद हैं। और दूसरी तरफ ईरान ने जो नए मिसाइल की जो एक नया जो मिसाइल प्रोग्राम है उसका भी आज इफ्तिताह किया है, जिसमें उन्होंने एक ऐसा मादा जो है वो धमाका खिज मादा उसके दरियाफ्त के हवाले से काम किया। उन्होंने कहा जी कि उसका धमाका आम बैलिस्टिक मिसाइल से कई गुना ज़्यादा ताकतवर जो है वो धमाका होगा। इस तरह का उन्होंने नया मादा जो है उसको इफ्तिताह करके उसको डिटेक्ट करके उन्होंने नए मिसाइल्स के अंदर उसको यूज़ करना शुरू किया है, जिसके बाद नाज़रीन अमेरिका जो है वो ज़्यादा तेज़ी के साथ डेफिनेटली मुज़ाकरात की जानिब बढ़ेगा कि मुज़ाकरात हों और मामलात जो हैं वो बेहतरी की जानिब बढ़े। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान की जानिब से अपनी ताकत भी दिखाई जा रही है, साथ साथ उन्हें यह भी कहा जा रहा है कि हम जंग नहीं चाहते, अगर बातचीत करनी है तो जौहरी प्रोग्राम के ऊपर बात होगी, अदरवाइज आप बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर या दीगर मामलात के ऊपर बात करेंगे तो हम नहीं करेंगे और कोई मुज़ाकरा नहीं होगा। इसी वजह से जो तुर्की के अंदर अमेरिका ने अपनी शराइत रखी थी मुज़ाकरात में, उनको ईरान ने मानने से इनकार कर दिया, जिसके बाद इनके दरमियान जो है वो इख्तलाफात पैदा हुए। अब नाज़रीन, जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो ये है कि कासिम बसीर नाम का मिसाइल ईरान ने जो नया अपनी फोर्सेस के हवाले किया है, जो इनकी एरो डिफेंस फोर्स है उसके हवाले, तो ये नाज़रीन कासिम बसीर मिसाइल बहुत गैर मामूली सलाहियतों का हामिल है। एक तो ये GPS अगर बंद भी किया गया है तो इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि कि GPS के बगैर इसमें ऐसी इंफ्रारेड लाइट्स हैं जो कि सिर्फ रोशनी को डिटेक्ट करेगा और रोशनी को डिटेक्ट करते हुए वहाँ पे जाके ये टारगेट को हिट करके तबाह कर देगा। अब जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन वो ये है कि इस मिसाइल के अंदर, कासिम बसीर मिसाइल के अंदर जो सबसे मेन चीज़ है जो इसे मुनफरद बनाती है वो इसकी रेंज है। ये तकरीबन 1350 किलोमीटर दूरी तक अपने टारगेट को हिट करेगा। अब अमेरिका के जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उसका आप अंदाज़ा लगाएं कि जो
جو بحیرہ روم کے اندر موجود ہیں وہاں پر بھی وہ ایرانی ٹارگٹس کے اوپر آ چکے ہیں، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کہیں سے بھی اگر اپنے جنگی بحری بیڑوں کو موو کرے گا تو وہ ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہوگا۔ تو یہ بہت غیر معمولی چیز ہے۔ جو نئے میزائلز ہیں ان کا میزائل سٹی کا جو انہوں نے نظارہ کروایا تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر جنگ ہوئی تو ہم یہ میزائل جو ہیں وہ سارے کے سارے خالی کریں گے، کیونکہ ہم آخری جنگ کی تیاری اس وقت کر رہے ہیں اور وہ ہم نے کی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ناظرین اب ہو کیا رہا ہے کہ ان کی جانب سے تو اعلان کر دیا گیا، اب امریکہ کے بھی F-35 جنگی طیاروں کی بڑی تعداد جو ہے وہ ناظرین مشرق وسطیٰ میں مختلف فوجی اڈوں پہ پہنچی ہے، جس میں قطر ایئر بیس کے اوپر ان کے کچھ نئے F-35 جنگی طیارے پہنچے اور اردن ایئر بیس کے اوپر پہنچے ہیں، اور عرب امارات میں بھی F-35 جنگی طیارے جو ہیں وہ اترے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ بھی تیاریاں مکمل کیے ہوئے ہے۔ امریکہ چاہ رہا ہے کہ وہ چاروں جانب سے ایران کے اوپر اٹیک کرے، لیکن ایک بات یاد رکھے گا کہ ایران نے جو آس پاس کے ممالک کو وارن کیا نا، وہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ امریکہ کے لیے پریشانی کا باعث بنی ہوئی ہے، کیونکہ وہ تمام کے تمام ممالک بالکل بھی امریکہ کو الاؤ نہیں کر رہے کہ ان کی ایئر سپیس کو یا پھر ان کے فوجی اڈوں کو ان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ جو سعودی پرنس سلمان ہیں انہوں نے بھی واضح طور پہ ایران کو اشارہ دے دیا، اور انہوں نے کہا جی کہ امید یہ کرتے ہیں کہ ایران جب حملہ کرے گا مشرق وسطیٰ کے ممالک کے اندر تو وہ امریکن جو اہداف ہیں ان کو نشانہ بنائے گا، نہ کہ دیگر عرب ملک کے جو دیگر ایسٹس ہیں جیسے تیل تنصیبات ہیں یا دیگر چیزیں ہیں ان کو نشانہ بنائے گا۔ ایک تو انہوں نے واضح طور پہ اپنی پوزیشن کلیئر کی کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے معاملات بہتر ہوں، اور یہ جنگ کا جو اس وقت ماحول بنا ہوا ہے اس کو کنٹرول کیا جائے۔ لیکن دوسری طرف وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اگر امریکہ باز نہیں آتا، امریکہ اٹیک کرتا ہے تو پھر ایران کو اپنے جوابی حملے کا حق حاصل ہے، وہ سعودی عرب کے اندر بھی امریکی تنصیبات کو نشانہ بنائے تو بنائے، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا، لیکن اگر وہاں پہ جو ہماری تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا جواب دیا جائے گا۔ تو دوسرے لفظوں میں گرین سگنل دے دیا گیا ہے کہ ہم امریکہ کی اس پالیسی سے بڑے تنگ ہیں کہ وہ ایک طرف کہیں ٹکتا نہیں ہے، ایک طرف مذاکرات کی بات کر رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ دوسری طرف اشتعال انگیز کاروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ایک یوں سمجھ لیجئے کہ ایک سیریس جو ہے وہ صورتحال کو یا سیریس رویے کو ظاہر نہیں کر رہا ہوتا۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین چائنا اور امریکہ کے درمیان بھی کشیدگی بڑھ رہی ہے۔ چائنا نے آج ناظرین جو ایپسٹن کے اندر جو ایپسٹن فائلز ہیں اس میں جو انکشاف کیا گیا کہ بل گیٹس اور ایپسٹن نے مل کر جو مطلب $100 ارب کا انہوں نے فائدہ کم از کم پہنچایا، جو عالمی یہ ان کی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو ویکسین بنائی گئی کووڈ کے حوالے سے، اور ایک کووڈ جو ہے وہ کووڈ ویکسین کووڈ جو ایک ہوا سا بنا کے پوری دنیا کے اندر اس کو شٹ ڈاؤن کیا گیا، تو وہ بھی ساری پلاننگ اب بے نقاب ہو چکی ہے، اور چائنا نے کہا کہ وہ ایپسٹن اور بل گیٹس یعنی کہ امریکہ سے وہ اس کا جواب لیں گے اور اس کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ تو چائنا ناظرین اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر بھی اپنی اہم ترین انٹری ڈال چکا ہے، خاص طور پہ جو خلیج عدن کے پانی ہیں، خلیج عمان کے پانیوں کے اندر، اس کے بعد بحیرہ عرب کے اندر اس وقت چائنا کڑی نگرانی بھی رکھے ہوئے اور تمام صورتحال کو مانیٹر بھی کر رہا ہے، اور چائنا جو ہے وہ ایران کے پیچھے کھڑا ہے کہ جنگ ہوتی ہے تو گھبرانا نہیں، ہر چیز ہم تمہیں دیں گے، بس اس کو میدان میں استعمال کرتے جاؤ اور ٹیسٹڈ ان وار کا ٹائٹل لگواتے جاؤ۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔